बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आज हम सुनेंगे हज़रत उमर रदियल्लाहु तआला अन्हु का इस्लाम लाना। कुफ़ार मक्का की साजिशों और मज़ालिम के मुकाबले के लिए हज़रत हमज़ा के ईमान के बाद अगरचे अहले ईमान को खासी क़ुव्वत मिली थी, लेकिन इस कमज़ोर जमाअत को फिर भी ऐसे अफराद की ज़रूरत थी जो इसकी ताकत और क़ुव्वत का सबब बने। बस एक दिन मुस्तजाबुद्दाअवात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब की बारगाह में हाथ उठाए और दुआ की, अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम बि अहब्बिर रजुलैनि इलैका बि उमर इब्निल ख़त्ताब औ बि अम्र इब्न हिशाम। ए अल्लाह, उमर बिन ख़त्ताब और अमर बिन हिशाम में जो तुझे ज़्यादा पसंद है उसके ज़रिए इस्लाम को गलबा अता फरमा। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मक्का से इन दो को मुंतखब किया क्योंकि ये दोनों अपनी बहादुरी और अहले मक्का में इज़्ज़त व सरवत के लिए बहुत मशहूर थे। कुफ़ार व मुशरिकीन में ये रीढ़ की हड्डी थे, नेज़ इस्लाम और मुसलमानों की दुश्मनों में बहुत आगे थे। इन दोनों में से जो मुशर्रफ बा इस्लाम हुआ वो अल्फाज दुआ के मुताबिक अल्लाह का महबूब और पसंदीदा करार पाया। अमर बिन हिशाम बदनसीब और बदबातिन था, पस महरूम रहा, जबकि आकाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी का शर्फ हज़रत उमर के हिस्से में आया। उन्होंने जो इज़्ज़त पाई पस वो उन्हीं का मुक़द्दर है। अपनों गैरों सभी की नज़रों में बाइज़्ज़त हुए। रोब व दबदबा उनका खासा करार पाया। बाहिमी मोहब्बत व उल्फत का सुतून बने। अक्ल व दानिश के उस मकाम पर पहुँचे कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लौ कान नबिय्यम बअदी लकान उमर। उनके इस्लाम कबूल करने का वाक़या बहुत दिलचस्प है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर हमला और हज़रत अमीर हमज़ा के मुशर्रफ बा इस्लाम हो जाने से अहले मक्का पर इस्लाम और मुसलमानों का खौफ तारी हो गया। अब बस वो मुसलमानों को ख़त्म करना चाहते थे। इस मकसद के लिए सरदारान कुरैश और दीगर रुऊसाए मक्का ने एक अहम इजलास दारुन नदवा में बुलाया। बेहद बहस व मुबाहसा और बाहमी मशवरे के बाद तय पाया कि रोज़मर्रा के झगड़ों से बेहतर है कि मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह ही को ख़त्म कर दिया जाए। नाऊज़ु बिल्लाह। मुश्किल ये दरपेश आई कि ये काम किसको सौंपा जाए। बड़े बड़े बहादुरी के दावादार मौजूद थे, लेकिन इतने बड़े काम के तसव्वुर से बहरहाल उनके पसीने छूट रहे थे। तय पाया कि किसी को इनाम का लालच देकर ये काम करवा लिया जाए, लेकिन ये भी मुमकिन नहीं हो रहा था। बस उमर, जो पहले ही इस्लाम दुश्मनी में दीवाने और अपनी हिम्मत और शुजाअत पर नाज़ा थे, आगे बढ़े। बोले, ये कोई मुश्किल काम नहीं, मैं इसे अंजाम देता हूँ। आप सब मेरा इंतज़ार कीजिए, अभी वापस आया। और काम करके ही आया। सुनाचे ऊंट पर सवार हुए। सबने बड़ी आरजू और तमन्ना के साथ अपने हीरो को रुखसत किया, लेकिन उन्हें क्या पता कि उमर अब किसका हीरो है, और ना खुद उमर जानते थे कि अब उनके मुक़द्दर में तो अमीरुल मोमिनीन बनना आने वाला है। वो सर लेने नहीं जा रहे थे, बल्कि उनके सर के लिए सहाबियत का ताज और उनके गले के लिए अज़ीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी का हार तैयार हो चुका था। उमर गुरूर से गर्दन अकड़ाए, सीना ताने, तलवार लहराते चले। अभी मंजिल से दूर थे कि कोई रास्ता बदलने वाला सामने खड़ा हुआ। ये थे नईम बिन अब्दुल्ला। कहने लगे, उमर कहाँ जा रहे हो इतने गुस्से में? बड़े गुस्से से जवाब दिया, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला का काम तमाम करने जा रहा हूँ, जिन्होंने एक नए दीन का आगाज़ करके हमारे बुतों को बुरा भला कहकर हमारे आज़ा व अहबाब में इफ्तिराक पैदा कर रखा है। उन्होंने कहा, नईम ने कहा, सुनो, मेरी बात सुनो। कहा, नहीं, बस हट जाओ, मैं अपने काम में देर नहीं करना चाहता। कहा, अच्छा, मेरा एक मशवरा मान लो कि पहले अपने घर की खबर लो, फिर जो चाहो करना। तुम्हारी बहन और बहनोई ने इस्लाम कबूल कर लिया है। ये सब खबर सुनकर तो उमर के औसान ही खता हो गए। अब तो उन्हें
نہ راستے کا پتہ رہا نہ منزل کا پتہ رہا، اور ان کے غصے کا رخ دوسری طرف پھر گیا کہ یہ کیا کہ میرے اپنے بہن نے یہ معاملہ کیا۔ اب وہ بہن کے دروازے پر پہنچے تو کلام الہی کی آواز آ رہی تھی۔ جوش میں دروازہ پیٹ ڈالا۔ اندر سے پوچھا گیا کون؟ کہا کھولو، خطاب ہے، خطاب کا بیٹا عمر ہے۔ بہن نے کانپتے ہاتھوں سے دروازہ کھولا۔ عمر غصے سے اندر داخل ہوئے۔ کہا مجھے پتہ چلا ہے تم اپنے دین سے پھر چکی ہو۔ آپ کے ہاتھ میں ڈنڈا تھا جس سے بہن کو خوب مارا، اس کے سر سے خون بہا۔ بہنوئی آگے آئے تو انہیں بھی مارا، لیکن مجال ہے کہ دونوں میں سے کسی نے بھی کچھ کہا ہو۔ ہاں، زخمی بہن نے اس وقت ایک گرجدار آواز میں کہا، بھائی، اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں ہدایت دی، ہم نے اسلام قبول کیا، اب موت قبول ہے، لیکن اسلام سے پھرنا منظور نہیں۔ خون میں لت پت بہن کی اس جرت نے عمر کو حیرت زدہ کر دیا۔ بہن کے انداز نے ان کے انداز ہی کو بدل دیا۔ ایک دم دل نرم ہو گیا۔ کہنے لگے مجھے وہ صحیفہ تو دکھاؤ جو تم پڑھ رہی تھی۔ عورت ہمارے معاشرے میں کتنی اہم کردار رکھتی ہے، بیوی کے روپ میں، بہن کے روپ میں، بیٹی کے روپ میں۔ اگر یہ دین اسلام پر عمل کرے اور یہ دین اسلام پر ڈٹ جائے تو یہ کتنے مردوں کو بھی دین اسلام پر چلانے کا سبب بن جاتی ہے۔ لیکن آج عورت ہی دین سے ہٹ گئی۔ آج عورت ہی دین کی اہمیت کو نہیں سمجھتی۔ آج عورت ہی دین پر عمل کرنا اپنے لیے بہت مشکل جانتی ہے، تو پھر وہ اپنے ارد گرد کے رشتوں کو کس طرح دین پر چلائے گی؟ بہن نے کہا میں آپ کو وہ صحیفہ نہیں دکھا سکتی کیونکہ آپ نجس اور ناپاک ہیں۔ اب یہ عمر کہ جن کے آگے بہن، ان کے روب کے آگے بہن ایک کلام نہیں کر سکتی تھی، یہ دیکھ رہے تھے کہ بہن کے اندر اتنی جرت کس نے پیدا کر دی۔ چنانچہ اب اس گفتگو سے عمر مزید ان کے اندر تبدیلی آئی، اور ادھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اثر کر رہی تھی۔ اب وہ مائل با اطاعت ہو رہے تھے۔ اٹھے، غسل کیا، اور اس کے بعد سورہ طٰہٰ کی ابتدائی آیات جو اس صحیفے میں لکھی ہوئی تھیں وہ پڑھنی شروع کی، اور پڑھ رہے تھے اور آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ پھر تو بے تاب ہو کر بولے، بس مجھے اس صاحب قرآن کے دربار میں لے چلو، ان کی خدمت میں حاضر ہو کر میں بھی سنورنا چاہتا ہوں۔ ان کے بہن اور بہنوئی کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ چنانچہ وہ دونوں آپ کو لے کر حضور کے دربار میں پیش کرتے ہیں۔ کیسا کرشمہ قدرت ہے کہ عمر دارالندوہ سے جسے قتل کرنے کے ارادے سے نکلے تھے، اب اس کی غلامی اختیار کرنے کے لیے دار ارقم پر دستک دے رہے ہیں۔ اندر سے کسی نے جھانکا، ارے عمر کے گلے میں تو تلوار لٹکی ہے۔ دروازہ کھولنے کے لیے سوچنے لگے کہ دروازہ کھولیں نہ کھولیں۔ حضرت حمزہ بولے، نہیں، کھول دو، اگر تو اچھی نیت سے آیا ہے تو درست ہے، ورنہ اسی کی تلوار سے اس کا سر قلم کر دوں گا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے ارشاد فرمایا، افتحوا لہ فإنہ ان یرد بہ خیرا یہدہ، دروازہ کھول دو، اگر اللہ نے اس کی بھلائی کا ارادہ فرمایا ہے تو وہی اسے ہدایت دے گا۔ عمر گردن جھکائے ادب و احترام کے ساتھ اندر داخل ہوتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کا دامن پکڑا، فرمایا، اسلم یا ابن الخطاب، اللہم اہد قلبہ، اے خطاب کے بیٹے اسلام قبول کر لے، اے اللہ اس کے دل کو ہدایت دے۔ اس وقت عمر پر کیا گزری ہوگی، کیا کیفیت ہوگی، یہ معلوم نہ ہو سکا۔ ہاں، عمر کی زبان اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ پکار اٹھی۔ عمر مشرف با اسلام ہو گئے۔ دار ارقم تکبیر کے نعروں سے گونج اٹھا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا جو بنے بہار پر پہنچ گئی، وہ دعا جس کا جو بنے، وہ دعا جس کا جو بن بہار قبول، وہ دعا جس کا جو بن بہار قبول، اس نسیم اجابت پہ لاکھوں سلام۔ وہ دعا جس کا جو بن بہار قبول، اس نسیم اجابت پہ لاکھوں سلام۔